एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ बीबी आमिना बहुत परेशान थी। वजह क्या थी कि सोचिए, तसव्वुर करिए कि बीबी परेशान थी। रसूलुल्लाह ने पूछा कि यार मेरी माँ आप क्यों परेशान है, मादर गिरामी आप क्यों परेशान हैं। एक मर्तबा रसूलुल्लाह की माँ हैं और जो कहती हैं कि मैं इसलिए परेशान हूँ क्योंकि मुझे फिशारे कब्र से डर लग रहा है। अल्लाह अकबर। सोचिए, रसूल की माँ है और परेशान है फिशारे कब्र से। तो सोचिए हमारा क्या मुकाम होगा। हम तो न जाने कितने गुनाहगार हैं, लेकिन फिर भी हमारे पर ज़रा सा भी डर नहीं है, ज़रा सा भी रंज नहीं है कि जब ज़मीन अपनी तरफ, कहते हैं ना फिशारे कब्र वो ऊँची मंजिल होता है कि जिसमें ज़मीन हमें निचोड़ेगी, जिसमें हमें कब्र अपने आप को खींचेगी। अल्लाह अकबर। मौला हम सब को महफूज रखे उस फिशारे कब्र की। इतनी अजीम जब हम सुनते हैं तो हमारे जिस्म से मतलब इतना डर लगता है कि फिशारे कब्र कैसा होगा, वो मकाम कैसा होगा, वो मंजिल कौन सी होगी। इसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ परेशान थी। एक मर्तबा जब माँ परेशान थी तो एक मर्तबा रसूल ने कहा कि अपने कुर्ते को उतार कर कहा कि ये माँ दर गिरामी आप इसे अपने पास रख लीजिए। तो एक मर्तबा बीबी आमिना कहती हैं कि ये क्या है, मैं कुछ समझी नहीं। खैर शहज़ादी सब कुछ जानती है, लेकिन लोगों को बताने के लिए एक मर्तबा रसूल कहते हैं कि ये मेरे जिस्म का मस किया हुआ कपड़ा है जो आपको फिशारे कब्र से बचाएगा। अल्लाह अकबर। इसीलिए जब हम करबला जाते हैं, मौला हम सब को करबला में जाके मदीने की ज़ियारत करना नसीब हो और करबला जाके विद फैमिली हम लोग को मौला की ज़री को चूमना नसीब करे। आमीन। और इसलिए हम जब करबला जाते हैं तो हम आका हुसैन का मस किया हुआ कफन लेके आते हैं कि जब हम कब्र के अंदर जाएं तो वो भी हमें इसीलिए मस करा हुआ रहता है कि शायद हमें उसे फिशारे कब्र से हमें महफूज रखे। हालांकि हम जानते नहीं हैं, लेकिन ये हमारा अकीदा है कि हम अली मौला कायनात अली इब्न अबू तालिब ज़रूर हमारे दीदार के लिए आएंगे। मौला ने वादा किया था कि जब मोमिन इस दुनिया से जाएगा तो मैं उसकी पहली रात में उसकी मदद करने आऊँगा। अब बारी आती है कि फिशारे कब्र से हम ऐसा क्या करें कि जिससे हम बच सकें। तो सबसे पहले हमें, जब हम जैसे अगर आपसे कोई मिलने आ रहा है, अपने किसी की आपके घर कोई आ रहा है और जिससे आप ज़िंदगी में पहली बार मिल रहे हैं, तो आप कोशिश करते हैं कि आप उसे कुछ गिफ्ट दें। तो यहाँ पे किताबों में लिखा हुआ है, छठे इमाम फरमाते हैं कि जब आपसे मौला मिलने आएंगे तो आप उनको क्या देंगे। तो आप भी उनको 2 रकात नमाज हदिया, जो कि आप नियत करके कभी भी पढ़ सकते हैं, 2 रकात पढ़िए और इसको हदिया करिए कि ये उस वक्त की नमाज है कि जब मेरा मौला मेरी कब्र में आएगा और मैं उसे ये नमाज हदिया करती हूँ मौला अली को तोहफे में। उस वक्त के लिए ये हदिया है। तो आप 2 रकात नमाज कभी भी पढ़ सकते हैं कि मौला को हदिया करने के लिए। और उस वक्त मौला आपके मतलब फिशारे कब्र में जब मदद करने आएंगे तो आप 2 रकात मौला को हदिया कर सकते हैं नॉर्मल नमाज पढ़ के। बस नियत यही करना है आपको कि मैं 2 रकात पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ मौला अली को हदिया करने के लिए, जो वक्त में पहली रात हमारे लिए आएंगे। दूसरी बात है, अगर हम फिशारे कब्र से जो डरता है उसके लिए ये है कि कभी भी तकब्बुर नहीं करना चाहिए। तकब्बुर जो इंसान करता है, और कहते हैं कि तकब्बुर करा हुआ इंसान ज़मीन पे जब पैर रखता है तो ज़मीन वो बदला लेती है। मतलब एक कदम हमारा तकब्बुर में कि जैसे मैं सबसे बेहतर हूँ, चाहे कोई भी चीज़ का तकब्बुर, या मजलिस का तकब्बुर, या दौलत का तकब्बुर, या शोहरत का तकब्बुर, या पैसे का तकब्बुर, या सूरत का तकब्बुर, या किसी भी चीज़ का तकब्बुर। अगर आपकी कोई तारीफ़ भी करे तो अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि अल्लाह ने हमें दिया है। किसी भी चीज़ का आप तकब्बुर कर रहे हैं तो ज़मीन बदला लेती है उस वक्त जब आप तकब्बुर से आपका पैर पे ज़मीन पे पड़ता है। किताबों में लिखा हुआ है कि आपको तकब्बुर का वो एक कदम आपके लिए इतना भारी पड़ेगा कि जब आप मर के जाएंगे और आपको फिशारे कब्र होगा तो उस वक्त आपको इस मंजिल में इतनी सख्त अजीम मतलब वो उसका मतलब कहते हैं ना कि उसका आपको जो हर्जाना है वो वहाँ पे उस तरीके से देना होगा। दूसरी बात, तो हमें तकब्बुर नहीं करना है और हमें मौला को हदिया देना है। तीसरी बात, हम सब को जो सबसे बड़ी है सूरह तकासुर, हमें रात में सोने से पहले सूरह तकासुर की तिलावत करना है। जो सोने से पहले
पहले बहुत छोटी सी दुआ है, उसको पढ़ के अपनी आदत बना लेना है। कहते हैं कि जो इंसान सूरह तकासुर पढ़ के सोता है उस पे फिशार कब्र नहीं होता और ख़त्म कर दिया जाता है। तो हमें बहुत सिंपल है, अगर हम फिशार कब्र से बचना चाहते हैं तो हमें सूरह तकासुर हर रात सोने से पहले पढ़ते रहना चाहिए। और तीसरी बात क्या है कि हमें, अगर हम चाहते हैं कि हम अपने आप को बचाएं फिशार कब्र से, तो सूरे मुल्क की कसरत से तिलावत पढ़ना है। मतलब या तो हमें कसरत से सूरे मुल्क पढ़ते रहना, जो मुसलसल सूरे मुल्क पढ़ता रहता है, क्योंकि सूरे मुल्क में यही है कि लोगों, क्या तुम्हें नहीं मालूम था कि मैं तुम्हें झूठ बोलने का ये गुनाह है, तुम्हें ये करने का ये गुनाह है। जब हम गुनाहगार होंगे तो उसमें है कि ये सूरे मुल्क पढ़ने का मतलब ये है कि आपके दिल में खुदा का डर पैदा हो। तो जो शख्स सूरे मुल्क कसरत से पढ़ता है, माने ये हुआ है कि अल्लाह उसके दिल में सूरे मुल्क की फजीलत से उसके दिल में अल्लाह डर पैदा कर देता है। तो हमें क्या करना है, सूरे मुल्क पढ़ना है, सूरे तकासुर पढ़ना है, और मौला अली को 2 रकात हदिया करना है उस वक्त के लिए कि जब इमाम हमारी कब्र पे आएंगे। दूसरा क्या है कि हमें चाहिए सूरे निसा की तिलावत करना चाहिए, फ्राइडे को पढ़ते रहना चाहिए, फ्राइडे को सूरे निसा की तिलावत करना चाहिए। और यही नहीं, कहते हैं कि अगर आप किसी की कब्र पे जाके बैठ के सूरे मुल्क की अगर तिलावत भी पढ़े तो 70,000 फरिश्ते उस कब्रिस्तान के पास आके और जहाँ कहीं भी कुछ जो हो रहा है, मतलब जो अजाब हो रहा है, उसे ख़त्म कर देते हैं। और हमें क्या करना है कि सूरे क़यामत की तिलावत करना है। जो फिशार कब्र से बचने के लिए हमें सूरे क़यामत की तिलावत करना है, जिसे कोई भी एक फ्राइडे आपने चुन लिया और उसको दिन में 3 बार पढ़ना है। मतलब ज़ोहर या फज्र, जो भी आपको हो, या सुबह के टाइम एक नमाज के साथ, फिर ज़ोहर के टाइम, और फिर रात में मगरिब के टाइम। मतलब फ्राइडे के दिन आपको 3 बार सूरे क़यामत की तिलावत करना है, जो कि आपको फिशार कब्र से महफूज रखेगा। और दूसरी बात यह है कि एक आखिरी अमल कि हमें कुरान को पढ़ते रहना है, क्योंकि कब्र कहती है कि जब तुम मेरे पास आओगे तो उस वक्त बहुत अंधेरा रहेगा। अभी थोड़ी देर लाइट चली जाए हम परेशान हो जाएंगे, या मैं ये वीडियो को भी अंधेरे में बनाऊँ तो आप कहेंगे क्या आप पढ़ रही हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, शक्ल नहीं दिख रही है, फेस नहीं दिख रही है। तो हमें क्या करना है, हमें कब्र में रोशनी लाना है। तो क्या हम ये नॉर्मल लाइट को ले लेंगे तो क्या रोशनी आ जाएगी? बच्चों से कह देंगे बच्चा मेरे कब्र में लाइट लगा दो, रोशनी, लेकिन नहीं, वहाँ पे हमें अल्लाह की दी हुई चीज़ को लेके जाना है। वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो हमारे कब्र में रोशनी करती है? वो है नमाज। जब हम नमाज पढ़ते हैं 5 वक्त की मुसलसल पूरी ज़िंदगी में, तो हम क्या करते हैं, वो रोशनी हमारे कब्र में नमाज रोशनी बन जाती है। और कब्र कहती है कि मैं तन्हा हूँ। अगर हम थोड़ी देर अपने घर में अकेले हो जाए तो हम परेशान हो जाते हैं, तो कब्र क्या कहती है, मैं घर में तन्हा हूँ, मेरे लिए कोई साथी लेके आना। अब आप सोचेंगे कि कब्र में कौन साथी हमारे साथ जाएगा? वो है तिलावत कुरान। अपनी ज़िंदगी में कुरान की तिलावत करते रहिए मुसलसल। जब आप मुसलसल कुरान की तिलावत करते रहेंगे तो कुरान उस वक्त आपका साथ देगा जब आपका बेटा ना साथ देगा, ना आपका भाई आपका साथ देगा, ना आपका शौहर आपका साथ देगा, हत्ता कि आपके माँ बाप आपका साथ नहीं देंगे, अकेले तन्हा आप रहेंगे। उस वक्त कुरान आएगा और कहेगा इसने ज़िंदगी भर मुझे पढ़ा, मैं इसकी तन्हाई को दूर करूँगा। रोशनी को दूर नमाज करेगी, और तन्हाई को दूर कौन करेगा? तन्हाई को ये तिलावत कुरान दूर करेगा। और जब हम सदका निकालते हैं, जब हम सदका देते हैं, तो ये सदका हमारा उस वक्त काम आएगा जो हमें बिच्छू, सांप, कब्र में रहते हैं उन कीड़े मकोड़ों से हमारे, मतलब सदका हमें बचाएगा, और हमारा इखलाक हमें बचाएगा। हमारा जो हम किसी के लिए, अगर हमने किसी के लिए हसद किया है तो किताबों में है कि हसद का कोई भी माफ़ी नहीं है। तो उस वक्त हमारे लिए ये जो हम सदका निकालेंगे और जो हमारा इखलाक है वो हमें सांप, बिच्छू, कीड़े मकोड़ों से बचाएगा। तो कब्र में कोई भी आपका साथ नहीं देगा। और ये ज़िंदगी में हम भेजे ही गए इसलिए हैं कि हम अपनी आखिरत को सुधार सकें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि हम सोचते हैं कि अरे हम गुनाहगार हैं, हमसे क्या हो सकता है, हम तो इतने गुनाहगार हो चुके हैं, हम आँखों का गुनाह करते हैं, हम ज़बान का गुनाह करते हैं। तो हमें खुदा पे यकीन रखना है, जो मैं अपने हर किताब में, हर मजलिस में कहती हूँ, हर बयान में कहती हूँ कि हमें खुदा पे यकीन करना है। खुदा रहमान है, खुदा रहीम
عظیم ہے، کیونکہ خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کہ اے لوگوں استغفار کرتے رہو، اور جو کوئی استغفار کرتا ہے اور دوبارہ وہ گناہ نہیں کرتا ہے ان لوگوں کو اس طریقے سے میں معاف کرتا ہوں کہ جیسے ماں کی آغوش میں جب بچہ پیٹ سے نکلتا ہے اس طریقے سے ان کے اس گناہ کو معاف کر دیتا ہوں جس کی وہ توبہ کرتے ہیں۔ ہاں عزیزان محترم، آج میں اپنے مولا علی کے مصائب کا ذکر کرنا چاہوں گی۔ وجہ یہ ہے کہ آج یہ اصال مجلس ہے، اور اپنی آنکھوں کو ضرور نم کریے گا اور خدا کی بارگاہ میں رو رو کے گریا کریے گا کہ پروردگارہ جو بھی میری پریشانیاں ہیں اسے دور کر دے، اور جلد سے جلد اس دنیا سے اس وبا کو دور کر دے۔ ہم سب پریشان ہیں، ہم مائیں اپنے بچوں کے لیے پریشان ہیں، ہمارے بچے پریشان ہیں، نہ جانے کون مومن اس وقت بیماری میں مبتلا۔ پروردگارہ ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے۔ ہاں عزیزوں، وہ وقت بہت سخت وقت تھا کہ جس وقت میرے مولا کے جسم مبارک پہ، میرے مولا کی جبیہ پہ خدا غارت کرے اس ملعون روکی کی میرے مولا کی پیشانی پہ ضربت لگی، اور ایک مرتبہ میرے مولا سجدے میں جانے کے بعد اب آج علی سجدے سے سر نہیں اٹھا رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ امام حسن اور حسین روایت میں ہے کہ کہتے ہیں بابا آج سجدے سے سر کیوں نہیں اٹھا رہے ہیں؟ ایک مرتبہ امام حسن جب آپ جا کے دیکھتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ باپ آغوش میں ہے۔ ارے باپ کو جیسے ہی آغوش میں لیا اس وقت ایک مرتبہ ارے امام حسن کے پیشانی سے خون کا فوارہ بہ رہا تھا اور جسم پاش پاش ہو گیا تھا۔ مولا علی کے ایک مرتبہ مولا نے کہا کہ بیٹا حسن، ارے میرے سر مبارک پہ بیٹا حسن، ارے کوئی رومال سے کپڑا باندھ دو، لیکن پہلے نماز ادا کر لو، تو میرے بعد وقت کے امام تم ہی ہو۔ اللہ اکبر۔ میں کہوں گی مولا، ارے مولا آپ پہ اتنا کاری زخم لگا ہے، یہ کائنات کا ایسا امام ہے کہ تاریخ گواہ ہے کہ جس نے تلوار کی سختی کو بھی برداشت کیا اور زہر کی تلخی کو بھی برداشت کیا۔ ایسا زہر تھا کہ ابن ملجم کہتا ہے کہ یہ زہر شام سے منگوایا گیا تھا، اور اگر ایک قطرہ کسی کو بھی مل جاتا تو یہ پورا کوفہ ہلاک ہو جاتا اگر کسی کو بھی دے دیتے۔ اتنا عسکاری زہر تھا جو میرے مولا کو دیا گیا۔ اللہ اکبر۔ میں کہوں گی مولا، ارے بے شک بڑا کاری زخم آپ کو لگا ہے، لیکن مولا آخری وقت ہے، آپ نے اپنی بیٹیوں کو پیار کر لیا، ارے آخری وقت ہے، ارے آپ نے اپنی اولادوں سے وصیت کر لی، مگر ذرا کربلا کا رک کر کے دیکھیے، ہائے رے میرا مظلوم امام، ہائے رے میرا بے کس امام، ہائے رے میرا 3 دن کا بھوکا پیاسا امام، ارے میرا آقا حسین ہے، کربلا کی جلتی زمین ہے، اور شمر ملعون کا کند خنجر ہے، ادھر چاہنے والی ماں ارے بالوں کو کھول کے اولاد کو آغوش میں لے کے فریاد کر رہی ہے، اے عرض نینوا، ارے میرا بچہ ہے بے گناہ، اے عرض کربلا میرا بچہ ہے بے گناہ، اے ذوالجنا تو ہی بچا لے حسین کو، اے ذوالفقار تجھ سے میں لوں گی حسین کو۔ ہاں عزیزان محترم، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے، اور یہی نہیں چاہنے والی بہن، خدا کسی بہن کو اتنا مجبور نہ کرے۔ ارے میرے آقا حسین کے مصائب کے طفیل میں، ارے میری جناب زینب کے صدقے میں ہم بہنوں کے سر پہ ہمارے بھائی کا سایہ محفوظ رہے۔ چاہنے والی بہن تلے زینبیہ سے آواز دے رہی ہے، اے شمر میرا بھیا 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے، ارے ایک گھونٹ پانی تو پلا لے، ارے میری ماں نے چکیا پیس پیس کے پالا ہے، اے شمر میرے بھائی کو ایسے ذبح نہ کر۔ لعنت اللہ علی قوم الظالمین۔
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل حصة ولي وحافظ وقائد وناصر ودليل وعينا حتى تسكنه وزكاته وتمته فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. ایک سورہ فاتحہ. پروردگارہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا. یہ ویڈیو کو، اس مجالس کو جو بھی مومن شرکت کر رہے ہیں، اس مجالس کو سن رہے ہیں، ان سب کے تمام مرحوم مرحومین کو اس چھوٹی سی عبادت کا ثواب پہنچے. پروردگارہ بحق علی ابن ابو طالب ہم سب کے تمام مرحومین کو بخش دے. اور جنہوں نے مجھے نام میسج کیا ہے، آپ سب بھی سورہ فاتحہ پڑھ کے ان کے نام بھی ضرور لیجئے کہ مرحوم عمار حسین ابن انصار حسین، محمد حیدر مرحوم، مرحوم سجاد حسین، مرحومہ مقمولون بیگم بنت مرحوم امید علی، اور مقتول فراقت علی ابن محمود حسین مرحوم، اور مقتول امداد علی ابن مرحوم مقتول فراقت علی، اور ابرار حسین ابن زوار حسین مرحوم، مرحوم رضی الحیدر ابن ابرارہ حسین مرحوم، اور مرحوم زوار حسین ابن رضی الحیدر مرحوم، اور مرزا اون حسین، مرزا یاور حسین، مرزا سجاد حسین، امیر النساء بیگم بنت صادق علی خان، افضل ابن کاظم علی خان، افضل سارہ بیگم، سید حیدر علی رضوی ابن سید عباس علی رضوی، اور بشیر بھی، اور مرحوم مرزا صفدر علی بیگ ابن مرزا محمود علی بیگ ابن وحید علی بیگ، سیدہ بجانی بیگم بنت قربان حسین، منیرہ بیگم بنت مرزا محمود علی بیگ، شکیلہ بیگم بنت مرزا محمود علی بیگ، مرزا سردار علی بیگ ابن مرزا محمود علی بیگ، مرحوم مرزا مصطفیٰ علی بیگ ابن مرزا سلیم علی بیگ، سید تقی حسین ابن سید سجاد حسین، اور مظفر حسین ابن حاجی مشرف حسین، حضور جہاں ابن وزیر مرزا، حضور جہاں ابن حاجی مشرف حسین، حاجی مشرف حسین ابن ذکیر حسین، اور نادر عباس علی مرزا، نادر عباس علی مرزا ابن نادر لطف علی مرزا، اور سید مصطفیٰ حسین زیدی، زاہدہ فاطمہ، میر حسن علی، اور اقبال حسن ابن سبط حسن، انوار حسن ابن سبط حسن، شیخ سبط حسن ابن ثابت علی مرحوم، امتیاز علی ابن حاجی محمد علی مرحوم، قمر النساء بیگم بنت سید محمد علی مرحوم کی روح کو بس اور اسباب کو پہنچے. پروردگارہ ان کے گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما، ان کو کوئی غم نہ دے اور سوائے غم سید الشہداء کے. پروردگارہ ان کے قبروں پر سے عذاب ہٹا دے، ان کو جنت میں بہترین سے بہترین جگہ عنایت فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. پروردگارہ تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا. جو کوئی بھی اس میں شرکت ہو رہا ہے اس مجالس میں، اور جو کوئی بھی اس مجالس کو سن رہا ہے، ان سب کو اس وبا سے، کورونا وائرس جیسی وبا سے محفوظ رکھنا، اور انہیں کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. اور جانے سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پلیز
سورہ فاتحہ آپ ایک انسان ایک یا دو لوگ کا دے، کیونکہ ایک مجالس میں اتنے لوگوں کا نام لینا نہیں مناسب ہو جاتا ہے. تو میں نیکسٹ مجالس جب شب جمعہ کو کروں گی تو آپ اپنے دوسرے نام مجھے اس میں دے دیا کریں، کیونکہ یہ ہر کسی کو موقع ملنا چاہیے اور ہر مرحوم کو موقع ملنا چاہیے. تو پلیز نیکسٹ مجالس جب میں آرگنائز کروں گی شب جمعہ کو تو آپ ایک سے دو ہی نام دیں، اور نیکسٹ مجالس میں آپ پھر مجھے نام دے دیے دوسرے کسی مرحوم کا، اپنے دادا دادی کا. مثلا جیسے آپ نے ایک مجلس میں دادا کا دیا تو دوسری مجلس میں دادی کا دے دیا، جس سے کیا ہوتا ہے کہ سب کے تمام مرحومین کو اس کا اجر مل جائے. جبکہ میں نے ابھی بہت کم نام پڑھا ہے، ایسے بہت سے نام آئے ہیں. انشاءاللہ میں نیکسٹ مجلس میں ضرور ان کی شرکت کروں گی، اور آپ سب سے دعا کی منتظر آپ کی چھوٹی بہن ذاکرہ آشفہ آپ سب سے رخصت ہوتی ہے. تو پلیز ہمارے چینل ذاکرہ آشفہ کو ضرور سبسکرائب کریے، شفا ٹی وی نیٹ ورک کو، تاکہ ہمیں اسی طرح ہمت ملتی رہے اور ہم ایسے بہت سے پروگرام آپ کے سامنے پیش خدمت کرتے رہیں. خدا حافظ. علی وارث.